अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ये तो आप जानते होंगे कि अज़रबैजान का ई वीज़ा पाकिस्तानियों के लिए और इंडियंस के लिए दोनों कंट्रीज़ के लिए बहाल हो चुका है, मगर कोविड के बाद अब क्या रिक्वायरमेंट्स होंगी और अब आप कैसे ये वीज़ा हासिल कर सकेंगे। इनविटेशन लेटर अब दरकार होगा या नहीं, इंश्योरेंस आपको कौन सी कंपनी से लेनी चाहिए, कोविड का सर्टिफिकेट तो दरकार होगा मगर कौन सी वैक्सीन एक्सेप्टेड है। अज़रबैजान के ई वीज़ा के लिए आपको किसी की भी हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल ही आसान और सिंपल सा प्रोसेस है। आप चंद मिनटों के अंदर अप्लाई कर सकते हैं और 3 घंटों के अंदर वीज़ा हासिल कर सकते हैं। तो इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं आपको तफसील से बताऊंगा कि इंश्योरेंस, वैक्सीन, पीसीआर टेस्ट और इनविटेशन लेटर की क्या कहानी है। इसके अलावा कोविड के बाद अब क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और ये आसान प्रोसेस आप करके खुद ई वीज़ा कैसे हासिल कर सकेंगे। तो तफसील में जाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि जितने भी नए वीडियोज़ आएंगे उन सब की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। सोलो ट्रेवल टाइगर वीलॉग्स, ये नया वीलॉग्स का चैनल है। मेरे जितने भी नए वीलॉग्स आएंगे वो आएंगे इस चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जितने भी नए वीलॉग्स आएंगे उन सब की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। कुछ दिन पहले तक हम स्टिकर वीज़ा के लिए अप्लाई करते थे, मगर आप सिर्फ 3 घंटों के अंदर ई वीज़ा लेके अज़रबैजान के लिए ट्रेवल कर सकेंगे। कोविड के बाद तकरीबन तमाम कंट्रीज के लिए इंश्योरेंस रिकमेंडेड है। इसमें आपका भी फायदा है। खुदा न खास्ता ट्रेवल के दौरान आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ जाती है तो आप इंश्योरेंस को रिडीम कर सकते हैं। अज़रबैजान के लिए इंश्योरेंस आप अज़रबैजान की किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से ऑनलाइन 2 से 4 हज़ार के अंदर खरीद सकते हैं। कोविड वैक्सीनेशन दरकार होगा, मगर कौन सी वैक्सीन एक्सेप्टेड हैं अज़रबैजान के लिए। तो अगर इस शॉर्ट सी वीडियो को आप मुकम्मल तौर पे देख लेते हैं तो आपको सारी मालूमात एक जगह पे इस वीडियो में मिल जाएगी और ये सारा आसान प्रोसेस आप समझ पाएंगे। अब वीज़ा फीस कितनी होगी और आप कैसे पे कर सकेंगे, इंश्योरेंस, वैक्सीन, पीसीआर का क्या अपडेट है, ये आसान सिंपल प्रोसेस आप कैसे कर सकेंगे, चंद मिनटों के अंदर आप कैसे अप्लाई कर सकेंगे और 3 घंटों के अंदर आप अज़रबैजान का ई वीज़ा कैसे हासिल कर सकेंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट किए मैं आपको लेके जाऊंगा मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ, जहां पे अज़रबैजान की ऑफिशियल वेबसाइट पे ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो आइए चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। अब यहाँ पे 2 तरीके हैं आपके पास। पहला तरीका, आप गूगल कर सकते हैं अज़रबैजान ई वीज़ा, तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा। आप डोमेन वेरीफाई कर लें, ये है evisa.gov.az। इस टाइटल पे हम क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट आपकी स्क्रीन पे ओपन हो जाएगी। दूसरा तरीका ये है कि इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक डाल दिया है, आप वहाँ से भी इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। फुटर में आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा एलिजिबल कंट्रीज, तो सबसे पहले हम इस पर क्लिक करते हैं। तो अब आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा कि अब ये ई वीज़ा पाकिस्तानियों के लिए और इंडियंस के लिए, ये दोनों कंट्रीज आपको यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे, दोनों के लिए रिज्यूम कर दिया गया है। अब हम वापस आ जाते हैं होम पेज पे। पहले स्टेप में आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे, दूसरे स्टेप में आप पेमेंट करेंगे और तीसरे स्टेप में वीज़ा आप डाउनलोड कर सकेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं स्टेप 1 की तरफ, हम क्लिक करेंगे एप्लीकेशन पे, तो ये फॉर्म आपकी स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ये मेंशन है कि जब आप ट्रेवल करते हैं आपकी अराइवल से 72 घंटों के अंदर की आपको एक पीसीआर टेस्ट दरकार होगी जो आपको वहाँ पे एयरपोर्ट पे शो करनी है। ये टेस्ट 72 घंटों से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप इसको रीड करना चाहें तो आप इसको रीड कर सकते हैं, अदरवाइज हम क्लिक करेंगे ग्रीन वाले बटन पे। ये चंद स्टेप्स का आसान सा फॉर्म है, ये आप आसानी से खुद फिल कर सकेंगे। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ तरीक़ेकार बता देता हूँ कि किस तरीके से ये फिल करेंगे और कौन सी चीज़ों का आपने यहाँ पे ध्यान रखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम नेशनलिटी चूज़ करेंगे जो है पाकिस्तान। उसके बाद ट्रेवल डॉक्यूमेंट यानी कि पासपोर्ट कौन सा है, तो यहाँ से हम चूज़ करेंगे ऑर्डिनरी पासपोर्ट। उसके बाद नंबर ऑफ जो एंट्रीज़ हैं, सिर्फ सिंगल एंट्री है वही हम रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप डालेंगे वेरिफिकेशन कोड जो सामने आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। उसके बाद हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू के बटन पे। अब सेकंड स्टेप में है यहाँ पे पर्पस ऑफ विजिट, यहाँ से हम चूज करेंगे टूरिज्म। उसके बाद है प्रोसेसिंग टाइम, ये वीज़ा आपको 3 दिनों के अंदर चाहिए या सिर्फ 3 घंटों के अंदर चाहिए, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट 3 वर्किंग डेज ही सिलेक्टेड होता है। वीज़ा की वैलिडिटी 3 महीने होती है और आप ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिन यानी कि 1 महीना वहाँ पे स्टे कर सकते हैं। इसकी जो फीस है वीज़ा की वो है $20 और $5 जो है वो सर्विस फीस है, यानी कि टोटल आप पे करेंगे $25।
اگر آپ کو ویزا 3 گھنٹوں کے اندر چاہیے تو پھر سیکنڈ آپشن ہم یہاں سے چوز کر لیں گے، مگر اس کی جو ویزا فیس ہے وہ $20 ہی رہے گی، مگر جو سروس چارجز ہیں وہ ہو جائیں گے $40، یعنی کہ ٹوٹل آپ کو پھر $60 پے کرنے ہوں گے۔ تو ہمیں ارجنٹ ویزا نہیں چاہیے تو ہم جائیں گے واپس اسٹینڈرڈ کے آپشن پہ، تو ٹوٹل آپ کو پے کرنے ہوں گے $25 تو یہاں پہ گرین بٹن پہ ہم کلک کر دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ ٹرم اینڈ کنڈیشن کا پیج آئے گا تو یہاں پہ ہم گرین بٹن پہ کلک کر دیں گے۔ اس کے بعد اگلے اسٹیپ میں آپ کو یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ نارملی لوگ کون سی مسٹیکس کرتے ہیں، یا پاسپورٹ کی کاپی اگر آپ اپلوڈ کرتے ہیں تو کون سے فارمیٹ میں آپ اپلوڈ کریں گے۔ تو اگر آپ اس کو ریڈ کرنا چاہیں تو آپ ریڈ کر سکتے ہیں، ادروائز میں اس پہ کلک کر دوں گا اوکے پہ۔ اب ہم آ جائیں گے تیسرے پرسنل اسٹیپ کے پیج پہ۔ اب یہ آپ کی پرسنل انفارمیشن کا پیج ہے، میں اس کو فاسٹ موڈ میں کر دیتا ہوں تاکہ آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو۔ اس کو آپ آسانی سے فل کر لیں گے، جس میں آپ کی ڈیٹیلز ہیں، آپ کے پاسپورٹ کی ڈیٹیلز ہیں، نیشنلٹی کی، آپ کا فون نمبر، آپ کا موبائل نمبر اور آپ کی ای میل ایڈریس۔ تو یہ چیزیں آپ یہاں پہ انٹر کریں گے جو آپ آسانی سے کر لیں گے۔ یہ فارم فل کرنے کے بعد آخری فیلڈ ہے پاسپورٹ کی کاپی، تو ہم کلک کریں گے براؤز پہ۔ اب یہاں پہ آپ کے پاسپورٹ کی کاپی جو اسکین فارمیٹ میں آپ کے پاس ہونی چاہیے اور JPG فارمیٹ میں ہونی چاہیے، اس کو ہم یہاں سے چوز کر کے یہاں پہ اپلوڈ کر دیں گے۔ اب یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ آذربائیجان اور ارمینیا کے بارڈر پہ کچھ ایسی پلیسز ہیں جس پہ ارمینیا کا کنٹرول ہے، جس پہ ڈسپیوٹ چل رہا ہے، تو وہ پلیسز اگر آپ نے وزٹ کی ہیں تو آپ یس کریں گے، ادروائز اس کو نو کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم کلک کریں گے کمپلیٹ اپلیکیشن پہ، تو یہ ریویو کا پیج آپ کی اسکرین پہ آ جائے گا۔ جتنی بھی انفارمیشن آپ نے یہاں پہ ڈالی ہے اس کو یہاں پہ آپ ویریفائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کلک کریں گے ویریفائی کے بٹن پہ۔ چوتھے اسٹیپ میں آپ کو ایک ای میل سینڈ کر دی جائے گی ای میل ویریفیکیشن کے لیے، تو آپ نے اپنا ان باکس کھولنا ہے، ای میل دیکھنی ہے، اس طریقے کی ای میل آپ کو ریسیو ہو جائے گی۔ یہاں پہ آپ نے اپنی ڈیٹیلز ویریفائی کر دینی ہے، اسکرول کر کے نیچے آنا ہے اور سمپلی کلک کر دینا ہے اپروو کے بٹن پہ۔ تو آپ ریڈائریکٹ ہو کے آ جائیں گے اسٹیپ نمبر 5 پہ۔ اس سے آگے والا آخری اسٹیپ پیمنٹ کا ہوگا، تو اس اسٹیپ میں آپ سے 2 چیزیں پوچھ رہا ہے۔ جو بھی آپ ویزا یا ماسٹر کارڈ یوز کریں گے پیمنٹ کے لیے، اگر وہ کارڈ آذربائیجان سے ایشو ہوا ہے تو آپ رائٹ والا بٹن یوز کریں گے، مگر ہمارا ویزا یا ماسٹر کارڈ جو ڈیبٹ کارڈ بھی ہو سکتا ہے، کریڈٹ کارڈ بھی ہو سکتا ہے، تو وہ آذربائیجان سے ایشو نہیں ہوا، وہ ایشو آئے ہمارے کنٹری سے، یا اگر UAE قطر میں کہیں آپ اور رہتے ہیں تو وہاں سے ایشو آئے تو ہم یہاں پہ چوز کریں گے لیفٹ ہینڈ سائڈ والا بٹن۔ پھر ہم آ جائیں گے آخری اس پیج پہ، یہاں پہ آپ اپنے کارڈ کی ڈیٹیلز ڈال کے پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ پھر جیسے ہی آپ کا ویزا اپروو ہوگا آپ کو ای میل کے ذریعے بھیجا جائے گا، اس کے بعد آپ آذربائیجان کے لیے ٹریول کر سکیں گے۔ آذربائیجان کے ای ویزا کے لیے اس وقت انشورنس لازمی نہیں ہے، مگر ریکمینڈڈ ہے، آپ کو لینی چاہیے۔ آذربائیجان ان ساری ویکسینز کو ایکسیپٹ کرتا ہے جن کو WHO اپروو کرتا ہے۔ آذربائیجان میں پہنچنے کے بعد آپ کو ایئرپورٹ پہ PCR ٹیسٹ دکھانی ہوگی جو 72 گھنٹوں سے پرانی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر یہ پرانی ہے تو آپ کو اپنے کنٹری سے بھی ٹریول نہیں کرنے دیا جائے گا، تو اس چیز کو آپ نے دھیان میں رکھنا ہے۔ آذربائیجان کے ای ویزا کے لیے آپ کو انویٹیشن لیٹر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو اس طریقے سے آپ آذربائیجان کا ای ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی کوشچن ہے آپ کمنٹ باکس میں ٹائپ کر سکتے ہیں یا مجھے انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، سبسکرائب کریں مین چینل کو اور سبسکرائب کریں ویلاگس والے چینل کو، تاکہ جتنے بھی نئے ویڈیوز آئیں گے ان سب کی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتی رہے۔ تو پھر ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔